बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह जरूर करें। जनाब, सीधा असल बात पे आते हैं। अब असल बात क्या है कि कुछ दिन पहले की खबर थी और वो खबर थी नुसरत जावेद साहब की। और नुसरत जावेद साहब ने उस खबर में ये लिखा था, ये बताया था कि जनाब जो मुलाकात मरीम नवाज की और नवाज शरीफ साहब की हुई थी इस्लामाबाद में, वो मुलाकात एक बड़े इदारे के बड़े सरबराह के साथ हुई थी। और उसमें जो बड़े घर वाले हैं, जो अभी तक सहूलतकारी कर रहे थे, उन्होंने नवाज शरीफ साहब के ऊपर से हाथ उठा लिया है और उन्होंने कहा जनाब हमारे बस की बात नहीं है। और अब इस खबर की जो तस्दीक करते हैं वो आज असद तूर साहब करते हैं। और असद तूर साहब कहते हैं कि जनाब मामला कुछ यूं थे कि मरियम की और जब नवाज शरीफ की मुलाकात हुई और एक अहम अदारे के सरबराह के साथ हुई, तो उस मुलाकात में उनको ये बताया गया कि हमने जो सर्वे करवाए, मतलब दो हमारी जो खुफिया एजेंसियां हैं वो सर्वे करवाती हैं कि अवाम में कितने मकबूल हैं नवाज शरीफ साहब। और उसके साथ दो प्राइवेट फर्म्स को भी हायर किया जाता है। और ये चार जो इदारे हैं वो मिलके एक सर्वे, वो चार सर्वे करते हैं और उन सर्वेस के मुताबिक वो बाद में ये कहते हैं कि जी हमारे पास की बात नहीं है कि आप अवाम में इतने मकबूल नहीं हैं, आप अपने वोटर को मोबिलाइज नहीं कर सके और लोगों का रुझान अभी भी जो है वो इमरान खान की तरफ है और लोग आपके साथ नफरत करते हैं या लोगों का आपकी तरफ जो लगाव है वो नहीं नजर आता। तो उसके बाद अब जो ग्राउंड रियलिटी है उसकी बात करते हैं। तो जो माजिद निजामी साहब हैं, बड़े मोतदल किस्म के सहाफ़ी हैं, वो कल भी यही कहते हैं कि जनाब पंजाब में 50 सीटें ऐसी हैं जिन पे जो ज्यादा चांसेस हैं, तकरीबन जो 80 से 90% चांसेस हैं वो यही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जीतेगी। और कोई 30 ऐसे हलके हैं जहां पे नेक टू नेक मुकाबला होगा तहरीक इंसाफ का बाकी पार्टियों के साथ, जिसमें मुस्लिम लीग नून भी है। तो अब कहा ये गया है सहूलतकारों की जानिब से, नवाज शरीफ साहब को ये पैगाम दे दिया गया कि क्योंकि आप अपनी मकबूलियत, हम उनको शायद ये लगता था और ये डील हुई थी नवाज शरीफ साहब की कि जनाब वो आएंगे और अवाम में अपनी मकबूलियत बनाएंगे और वोट खींचेंगे और इमरान खान साहब की पार्टी को नुकरे लगाया जाएगा। लेकिन अब के मामलात ये हैं कि अब इन सर्वेस के बाद, और जिस तरह माजिद निजामी साहब ये चीज लिखते हैं कि जनाब 50 सीटों से ज्यादा सीटें इनको मिलती दिखाई नहीं देती, तो कहा यह गया है कि जनाब अब हम जो निजाम है इसको न्यूट्रल छोड़ देते हैं और जितना हम आपके लिए कर सकते थे हमने आपको कर दिया है, अब आगे की दौड़ जो है वो आपकी है। और जो वफाकी हुकूमत है स्पेशली, क्योंकि जो 30 सीटें हैं उनकी बात करें तो उनपे भी नेक टू नेक मुकाबला है और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हालांकि ये वो लोग हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब ये कहते हैं कि जनाब ये मेरी जो तीसरे दर्जे की क़यादत है वो इस वक्त मैदान में मैंने उतारी हुई है और वो सिर्फ वही बचे हैं और उनको इंतखाबात में उतारा है। और उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत का ये हाल है कि जनाब जो हाथ है वो नवाज शरीफ साहब से उठा लिया गया है। और इसीलिए शायद जो जलसों में अगर अब आप देखें तो नवाज शरीफ साहब की जो शक्ल है वो उतरी हुई दिखाई देती है। और बहुत से जलसों में अब आप उनकी तकरीर सुनेंगे तो मंशूर अभी भी गायब है, लेकिन वो मकबूलियत की बातें करते हैं। और कल भी उन्होंने जिस तरह जलसे से खिताब किया तो उसमें ये कहा कि जनाब 8 फरवरी को जब इलेक्शन होगा तो देखेंगे मकबूलियत किसकी है। तो ये मकबूलियत की जो बातें आ रही हैं ये नुसरत जावेद साहब के मुताबिक और असद तूर के मुताबिक जो है वो उस मीटिंग के असरात हैं, जिसमें नवाज शरीफ साहब को ये मैसेज दे दिया गया कि जनाब आपकी मकबूलियत दिखाई नहीं देती, सर्वेस के मुताबिक भी दिखाई नहीं देती, तो हम इससे ज्यादा आपके लिए कुछ नहीं कर सकते, अब आगे की दौड़ जो है वो आपकी है। अब अगर उनको ये मैसेज दिया गया कि जनाब वफाक में जो है वो आपके हालात अच्छे नहीं दिखाई देते और जो पंजाब है वहां पे कुछ सूरत हाल आपकी बेहतर नजर आती है सूबाई सीटों पे, लेकिन वफाकी जो हुकूमत है उसके लिए आपके मामलात इतने अच्छे नहीं लगते। तो हम भी जिस तरह पहले आपसे कहते रहे कि जब से पाकिस्तान पीपल पार्टी को इस बात का पता चला है कि जनाब आजाद उम्मीदवार इलेक्शन में उतरेंगे, तो वो बार बार ये कहते दिखाई देते हैं कि जनाब हम जो हैं वो
بات کریں گے آزاد امیدواروں سے اور حکومت جو ہے وہ بنائیں گے، لیکن آج اس پہ بھی عمران خان صاحب نے جو گفتگو کی اڈیالہ جیل میں، اس میں انہوں نے یہ واضح پیغام دے دیا کہ جناب ہم پاکستان پیپل پارٹی کی مدد کیوں کریں گے اور ہمارے آزاد امیدوار جو ہیں وہ کیوں ملیں گے پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے۔ تو عمران خان کی طرف سے تو یہ دو ٹوک پیغام آ گیا۔ اب اگر کڑیاں ملتی دیکھیں تو جس طرح جو فیصل واڈا صاحب ہیں آج کل بہت زیادہ پیش گوئیاں کر رہے ہیں، کیونکہ وہ بھی بہت قریب ہیں جو مقتدر حلقہ اس کے، آج کل کافی ان کے سورسز ہیں اور وہ باتیں کرتے ہیں اور دعوے کرتے ہیں، پیش گوئیاں کرتے ہیں ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر۔ تو آپ کو جیسے پہلے خبر دی تھی ہم نے کہ جناب فیصل واڈا صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے پاکستان مسلم لیگ نون کی 100 سیٹیں بھی جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی، اور جو کنڈلیاں ملتی دکھائی دیتی ہیں وہ نواز شریف کی اور مریم کی ملتی دکھائی نہیں دیتی۔ شہباز شریف مطلب چچا اور بھتیجی کی اگر کنڈلی کی بات کریں تو وہ حکومت میں آتے نظر آتے ہیں، ان کی کنڈلیاں ملتی دکھائی دیتی ہیں، لیکن اگر بات کریں باپ اور بیٹی کی تو وہ والی کنڈلیاں ملتی دکھائی نہیں دیتی۔ تو اگر اس طرح کی باتیں فیصل واڈا صاحب بھی کہیں نہ کہیں کر رہے ہیں تو نصرت جاوید صاحب کی خبر کو اگر ملایا جائے، اسد طور کی خبر کو اگر ملایا جائے، ماجد نظامی صاحب کی اگر خبر کو ملایا جائے اور فیصل واڈا صاحب کی جو یہ باتیں ہیں، تو ان سے ان چیزوں میں کافی حقیقت دکھائی دیتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے، اور خاص کر جو نواز شریف صاحب ہیں، ان کا چہرہ آج کل اسی لیے اترا ہوا ہے اور وہ بڑے بجے نظر آ رہے ہیں کہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ عوام نے بھی ان کو ٹھکرا دیا ہے، اور وہ جس خواہش کے ساتھ لندن سے واپس آئے تھے اور جس نظام کے سر پر وہ آ کے حکومت بنانا چاہتے تھے، اور وہ جو تمام تر ان کے لیے ایک ڈیل ڈیفائن کی گئی تھی جس کے تحت ان کو بہت کچھ جو ہے وہ ریلیف بھی ملا، لیکن وہ ریلیف صرف اسی حد تک ملا۔ وفاق کی حکومت جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اور نواز شریف صاحب کی آتی نظر نہیں آتی۔ اور اس کے علاوہ اگر اب دیکھیں تو الیکشن میں بہت تھوڑے سے دن ہیں، اور شاید ان 15 دن کے اندر جو اب انتخابات میں باقی رہ گئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی مقبولیت ثابت کر بھی نہیں پائیں گے، کیونکہ جتنی جو حالات جس طرح کے دکھائی دے رہے ہیں وہ نون لیگ کے لیے بہت ٹف ہیں کہ ان کو سکولوں کے بچے نکالنے پڑ رہے ہیں، اور یہ اپنی مقبولیت کا جو ہے وہ کہیں پہ بھی پاور شو ہو، جس کو ایک پراپر پاور شو کہ نواز شریف صاحب 4.5 سال کے بعد واپس آتے ہیں، تو اس کے بعد کچھ تو عوام کو وہ کراؤڈ پولنگ کرتے ہیں، کوئی عوام باہر نکلتی ان کے لیے، لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کا جو آخری کارڈ تھا وہ نواز شریف صاحب تھے کہ نواز شریف صاحب کو وہ کسی طرح کے لے کے آئیں، اور ان کا جو پاکستان سے نکالے جانے کا، حالانکہ وہ خود اپنی مرضی سے گئے تھے، یہاں پہ اسٹامپ پیپر 50 روپے کا جمع کروا کے گئے تھے، شہباز شریف صاحب کے اس پہ دستخط بھی تھے، تو وہ کارڈ بھی جو ہے ان کا چلتا دکھائی نہیں دیا۔ اور اب جب اس طرح کے معاملات آئے ہیں تو پاکستان مسلم لیگ نون کو کے لیے جو ہے وہ ایک الارمنگ سچویشن ضرور ہے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔